सूरह तौबा का 11वां रुकू यहाँ से शुरू हो जाता है। ये पीछे रह जाने वाले खुश होंगे, मतलब जिहाद में नहीं गए वो पीछे रह गए, वो खुश होते हैं कि हमने जिहाद में नहीं गया। ये गर्मी का मौसम है और पानी का प्यास लगेगा और तलवार से उनसे लड़ना पड़ेगा। एक तो मौत का डर भी है और ये राह भी लंबी है। ये लोग जिहाद में नहीं गए इसलिए पीछे रह गए तो वो खुश हो रहे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जाने के बाद अपने बेटे रहने पर और उनको अल्लाह की राह में अपने माल और जान के साथ जिहाद करना नागौरी हुआ और दूसरों को भी कहने लगे कि तुम गर्मी में मत निकलो। देखो मैं बताया ना अभी मानी तो समझ गए है। यह अकबर कुरान का मानी हूबहूब है। कोई मुसलमान इस बात को नहीं डर रहा कि भाई कुरान का मानी मैं नहीं समझ सकता। अगर तुम पढ़ो तो सही, समझ में आ जाएगा, अल्लाह ताला समझ देगा। आप कह दीजिए कि जहन्नम की आग इससे भी ज़्यादा गर्म है। क्या खूब होता अगर वो समझते, अगर वो भी समझकर पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को साथ देते, जिहाद में मुसलमानों का गलबा होता और काफिरों को दौड़ा के मारते। तो हमारे में थोड़े लोग कमज़ोर हो गए तो थोड़े से आदमी आगे बढ़ने लगे तो बहुत से नुकसान उठाना पड़ा। यहाँ तक कि हमारे पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक दाद भी शहीद हो गया था और भी बहुत सारे सहाबा जिहाद में शहीद हो गए। अल्लाह ताला शहीद का मर्तबा इतना रखा कि वो जिंदे है और उनको रिज़्क़ भी पहुंचता है। सो तुम थोड़े दिनों दुनिया में हंस ले और बहुत दिनों आखिरत में रोते हैं इन कामों के बदले में जो कुछ कुफ्र और निफाक और खिलाफ किया करते थे। तो अगर खुदा ताला आपको इस सब्र से मदीना को सही व सालम उनके किसी गिरवा के तरफ वापस लाए, फिर ये लोग किसी जिहाद में चलने का इजाज़त मांगे, तो आप यूँ कह दीजिए कि तुम कभी भी मेरे साथ ना चलोगे और ना मेरे हमरा होकर किसी दुश्मन दीन से लड़ोगे। तुमने पहले भी बैठे रहने को पसंद किया था तो उन लोगों के साथ बैठे रहो जो वाक़ा पीछे रह जाने के लायक है। जो पहले जो पीछे रह गए थे उसके बाद में पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जीत हासिल करके जब आ गए तो उनसे कहते थे कि हम तुम्हारे साथ और लड़ाई में आएंगे। तो उनको ये जवाब दीजिए जो इसे पढ़कर पहले मैं पढ़कर सुना दिया। और इनमें कोई मर जावे तो उनके जनाजे पर कभी नमाज ना पढ़ी, अल्लाहुम्मा मग़फ़िरली, कितना सजा है, अल्लाहुम्मा मग़फ़िरली। और ना दफन के लिए इसके कब्र पर खड़े हो जाइए क्योंकि उन्होंने अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ कुफ्र किया है और वो हालत कुफ्र में मरे, हालत कुफ्र में ही मरे हैं। और उनके अम्वाल औलाद आपको ताज्जुब में ना डाले। अल्लाह को सिर्फ ये मंजूर है कि उन मज़कूर चीज़ों की वजह से दुनिया में भी इनको गिरफ्तार अज़ाब रखे और उनका काम हालत कुफ्र ही में निकल जाए, उनके हालत को उनके दम हालत कुफ्र ही में निकल जाए। और जब कभी कोई टुकड़ा कुरान का इस मज़मून में नाजिल किया जाता है कि तुम खलूस दिल से अल्लाह पर ईमान लाओ और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमरा होकर जिहाद करो, तो उन्हें उनमें के मुक़द्दरे आपसे रुखसत मांगते हैं। तो थोड़े आदमी कहते हैं कि हमको इजाज़त दिए कि हम जंग में ये लड़ाई में नहीं आ सकते इस तरीके से, और कहते हैं कि हमको इजाज़त दीजिए कि हम भी यही ठहरने वालों के साथ रह जाए। वो लोग गायती बेअहमती खान नशीन औरतों के साथ रहने पर राज़ी हो गए
اور ان کے دلوں پر مہر لگ گئی، جس سے وہ ہمتی یا بے ہمتی کو سمجھتے ہی نہیں۔ ہاں، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے ہمراہی میں جو مسلمان ہیں، انہوں نے اس حکم کو مانا اور اپنے مال سے اور جانوں سے جہاد کی، اور نبی کے لیے سارا خوبیاں ہے، اور یہی لوگ کامیاب ہے۔ انہی کے لیے سارے خوبیاں ہے، انہی لوگوں کے لیے انہی مومنین کے لیے سارے خوبیاں ہیں، یہ لوگ کامیاب ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے ایسے باغ مہیا کر رکھے ہیں جن کے نیچے سے نہریں جاری ہے، اور ان میں ہمیشہ کو رہیں گے۔ یہ بڑی کامیابی ہے۔ دیکھو، جہاد میں پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو جو ساتھ دیا، ان کے لیے کتنا اچھا بدلہ ہے، جو ساتھ نہیں دیا ان کے لیے کتنا دردناک عذاب ہے۔ آج کے دن تو کوئی مسلمان کو جہاد کرنے کا تو موقع ہی نہیں، بس لیکن اس کو اتنا تو ضروری ہے کہ ایک اللہ پر قیامت کے دن پر ایمان لانا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طور طریقے کو آزمانا، یہ ایمان کا پہلا۔ دوسرا، 5 وقت کی نماز اس کو ادا کرنا، یعنی ایمان، اس کے بعد میں نماز۔ اور تیسرا، اگر رمضان مبارک کے روزے آتے ہیں تو تمہارے پاس طاقت ہے تو روزہ رکھنا، نہیں تو اس کے بارے میں رمضان المبارک کے مہینے جو صدقات کتاب میں لکھا ہے روزے کے بارے میں، فضائل اعمال میں، اس کو پڑھ لینا تو معلوم پڑ جائے گا کہ نہیں روزہ رکھتے تو اس کے لیے کیا ہے۔ اس کے بعد میں اگر تمہارے پاس پیسہ ہے تو اس کا زکوٰۃ دینا، اور بھی زیادہ پیسہ ہے تم حج مبارک یعنی بیت اللہ شریف کا زیارت کرنا، مدینہ شریف کا زیارت کرنا یعنی حج کرنا، یہ تمہارے لیے ہے۔ یہ مسلمان لوگ آج کے لیے ان کے لیے یہ ہے۔ اس سے پہلا جو مسلمان تھے، پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ صحابی تھے، اس ٹائم پر اسلام کے دشمن بہت تھے، اس لیے ان سے اپنے دین کو آگے بڑھنے کے لیے جنگ کرنا پڑا، بہت سی مصیبتیں اٹھانا پڑا، اتنا مصیبتیں، اتنا قربانیاں دے کے اس دین اسلام کو ان لوگوں نے، ان بھائیوں نے اس اسلام کو اپنے کھاندے پہ چھوڑ کے یہ دنیا سے رخصت ہو گیا۔ ہم اس اسلام کو ہم نے کہا کیا کرنا چاہیے بتاؤ؟ اس کو ایسا ہی آباد کرنا چاہیے، اس کو ایسا ہی آباد رکھنا چاہیے۔ اس میں پڑھ کے یہ دنیا کے دوسرے قوموں کے دوستوں کو پڑھ کر ان کے جیسا نہیں ہونا۔ یہ دین اسلام ہے، وہی بالکل پاکیزہ ہے۔ دین اسلام کیا ہے؟ بالکل آسان طریقے سے زندگی بسر کرنا ہے۔ تو یہ آسان اسلام طریقے کو سبھی آدمی آزما کر اپنا زندگی دین اسلام پر گزارا کرنا، مرتے دم کلمہ نصیب عطا ہونا، یہ دعا اللہ سے مانگتے رہنا کہ اللہ سبھی مسلمان بھائیوں کو توفیق ہدایت دے، خاص کر کے مجھے، میرے بیوی، میرے بچے، میرے پورے خاندان وسیلہ تا قیامت نسل با نسل ان سب کو توفیق ہدایت عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین والحمد للہ رب العالمین۔